أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. तख्ती नंबर 9 मश्क़ हरकात। आज के दर्स में हम हरकात की मश्क़ करेंगे। आइए शुरू करते हैं। हमजा कड़ी ज़बर आ, मीम ज़बर मा, आमा, नून ज़बर ना, आमाना, हमजा कड़ी ज़बर आ, वाव कड़ी ज़बर वा, आवा, हमजा कड़ी ज़बर आ, नून ज़ीरनी, आनी, या ज़बर या, आनिया, ता दो ज़िरतिन, आनियतिन। इस ता को गोल ता को वक्फ की हालत में हा पर बदल किया जाएगा। आनियह, आनियह, वक्फ की हालत में हा पर बदल किया जाएगा। हमजा कड़ी ज़ीर ई, लाम कड़ी ज़बर ला, ईला, फा ज़ीर फी, ईलाफी, हमजा या ज़बर आई, आई, नून ज़बर ना, आईना। देखिए इस या को, ये या मद्दा है, क्योंकि हमने पढ़ा था या साकिन से अगर पहले हर्फ पर ज़बर हो तो वहां या लीन कहलाता है। लिहाजा ये या लीन है। या मद्दा वो होता है जब या साकिन से पहले जेर हो, तो ये या लीन है, या साकिन से पहले ज़बर है। आईना, बाजीर बी, हाकड़ी जीर ही, बिही, जीम अलिफ मद ज़बर जा, हमजा ज़बर अ, जा, पहले जीम फिर अलिफ फिर मद और फिर ज़बर। जीम अलिफ मद ज़बर जा, हमजा ज़बर अ, जा, जीम ज़ेर या मद जी, हमजा ज़बर अ, जी आ, जीम वाव पेश जू, जू, आइन दो ज़िर आइन, जू आइन। देखिए ये वाव मद्दा है, क्योंकि वाव साकिन इससे पहले पेश हैं, लिहाजा ये वाव मद्दा हो गया और इसको मद असली कहते हैं। जू आइन, खा वाव ज़बर खाऊ, फा दो ज़िर फिन, खौफिन। यहां वाविलीन है, वाव साकिन से पहले ज़बर हैं। ये वाव मद्दा है, वाव साकिन से पहले जीम इस पर पेश है, और वाव साकिन से पहले पेश हो तो उसको वाव मद्दा कहलाता है। और ये वाव साकिन इससे पहले ज़बर है, ये वाविलीन है। खौ या ज़बर खई, रा दो पेश रो, खैरो, या लीन है, क्योंकि या साकिन से पहले ज़बर है। दाल कड़ी ज़बर दा, वाव उल्टा पेश हु, दाऊ, दाल पेश दो, दाऊदु, दाल कड़ी ज़बर दा, लाम ज़ीर ली, ذالي، كاف ज़बर का, ذالك।
را زبر را. ضاد واو پیش ضو. رضو. شين ألف مد زبر شاء. همزة زبر أ. شاء. ميم کڑی زبر ما. لام زیر لی. مالي. كاف زير كي. مالكي. شين يا زبر شيء. همزة دو زير إن. شيء. या इलिम या साकिन से पहले जबर है. शैइन. तो जबर तो. गौन कड़ी जबर गौ. طغى. तो जबर तो. गौन वाव जबर गौ. طغوا. तो या जबर तोई. را अलिफ दो जबर रं. طيرا. عين ألف زبر ع. دال دو زير دين. عاد. عين زبر ع. لام کڑی زبر لا. على. عين يا زبر عي. نون दो पेश नो. आइनो. देखिए नून पर तनवीन है. तनवीन दो जबर दो जेर और दो पेश को कहते हैं और इस या को याइलीन कहते हैं क्योंकि या साकिन से पहले जबर है. आइनो. फा याजिर फी. हाजिर ही. फी ही. ये या मद्दा है क्योंकि या साकिन से पहले जेर है. इसको याइलीन या साकिन से पहले जबर और इसको या मद्दा या साकिन से पहले जेर. قاف अलिफ जबर क़ा. लाम जबर ला. قال. ये अलिफ इस अलिफ को अलिफ मद्दा. अलिफ मद्दा क्योंकि अलिफ से पहले हर्फ पर जबर है. अलिफ से पहले जब जबर हो तो अलिफ मद्दा कहलाता है. قال. قاف वाव जबर क़ौ. लाम दो पेश लो. قول. كاف ألف زبر كا. نون زبرنا. كان. كاف يا زبر كي. دال ألف دو زبر دان. كيدا. كاف يا زبر كي. فا زبر فا. كيف. لام واو زبر لو. حادو زرح. لوح. देखिए वाविलीन याइलीन याइलीन अलिफ मद्दा वाविलीन. लाम या जबर लई. सीन जबर सा. लैसा. मीम अलिफ जबर मा. लाम अलिफ दो जबर लं. मालन. नून अलिफ जबर ना. را ألف دو زبر نارا. ميم ألف مد زبر ما. همزة دو زير إن. ماء. واو يا زبر وي. لام دو پیش لو. ويل. يا واو زبر يو. ميم دو زير من. يوم. يا زبر يا. را زبر يرى. هول تابش هو. يراه. حاء ألف زبر حا. سين زير سي. حاسي. دال دو زير دين. حاسد. वक़फ़ की हालत में हासिद क्योंकि जब वक़फ़ करना हो तो आखिरी हर्फ को साकिन करना पड़ेगा. देखिए इस दाल पर तनवीन है दो जेर लेकिन जब इस पर वक़फ़ करेंगे तो इस दाल को साकिन करेंगे. हासिद. हासिदिन नहीं पढ़ेंगे. हासिद.
حاء ألف زبر حا فا زير في حافي ضاد پیش دو حافظ وقف کی حالت میں حافظ دال الف زبر دا فا زیر في دافي قاف دو زرق دافق شين الف زبر شا ها زيره شاهي دال دو زر شاهد عين الف زبر ع با زير بي عابي دال دو پیش دو عابد عين الف مد زبر ع همزة زير اي عائي لام الف دو زبر لان عائلا غين الف زبر غا سين زير سي غاسي قاف دو زرق غاسق نون الف زبرنا صاد زير صي ناصي را دو زير ناصر واو الف زبر وا لام زير لي والي دال دو زير والد همزة زبر أ عين و پیش عو أعو ذال پیش ذو أعوذ देखिए वावे मद्दा वाव साकिन से पहले पेश हैं वावे मद्दा हैं अऊज़ु हमजा ज़बर अ काफ या ज़ीर की अकी दाल पेश दो अकीदु या मद्दा या ज़बर या खा अलिफ ज़बर खा या खा फा पेश फु या खाफु अलिफ मद्दा अलिफ से पहले ज़बर हैं या ज़बर या दाल कड़ी ज़बर दा या दा हा पेश हो या दाहु या पेश यो قاف अलिफ ज़बर qa युqa लाम पेश लो युqालु تا پیش تو را کڑی زبر را تو را با الف دو زبر با ترابا حازير حي سين الف زبر سا حسا با الف دو زبر با حسابا سين پیش سو با ألف زبر با صبا تا ألف دو زبر تا صباتا سين زير سي را ألف زبر را سرا جيم ألف دو زبر جا سراجا وقف کی حالت میں سراجا سين زبر سا لام کڑی زبر لا سلا ميم دو پیش مو سلام شين زير شي دال الف زبر دا شدا دال الف دو زبر دا شدادا شين زبر شا را ألف زبر را شرا با ألف دو زبر با شرابا صاد زبر صا واو ألف زبر وا صوا با ألف دو زبر با
صوابا طا زبر طا عين ألف زبر ع طعا ميم دو زر من طعام عين زبر ع ذال ألف زبر ذا عذا بادو بيشبو عذاب عين زبر ع طا ألف مد زبر طا عطا همزة دو زبر أن عطاء غين بيش غو ثاء ألف مد زبر ثاء غثاء همزة دو زبر أن غثاء كاف زير كي تاكري زبر تا كيتا باء ألف دو زبر با كتابا كاف زير كي راء ألف زبر را كيرا ميم ألف دو زبر ما كراما لام زير لي باء ألف زبر با لبا سين ألف دو زبر سان لباسا لام زير لي سين ألف زبر سا لسا نون ألف دو زبر نا لسانا ميم زبر ما همزة كري زبر ماء باء ألف دو زبر با مآبا ميم زبر ما تا ألف زبر تا عين ألف دو زبر عن متاعا ميم بيشمو طا ألف زبر طا مطا عين دو زرع مطاع ميم زبر ما عين ألف زبر ع مع شين ألف دو زبر شان معاشا ميم زبر ما فا ألف زبر فا مفا زا ألف دو زبر زن مفازا ميم زير مي هكذا زبر ها مها دال ألف دو زبر دان مهادا نون زبرنا با ألف زبر با نبا تا ألف دو زبر تان نباتا واو زيروي فا ألف زبر فا وفا قاف ألف دو زبر قا وفاقا ثا بيرثو با واو بيشبو ثبو را ألف دو زبرا ثبورا واو مد واو ساكن سبيلي بيش هين را زبرا سين واو بيشسو رسو لام دو زيرلين رسول شين بيشو ها واو بيشهو شهو دال دو بيشدو شهود قاف بيشقو عين واو بيشعو قعو دال دو بيشدو
قعود. واو پیش و، جیم واو پیش جو. وجو، ها دو پیش هون. وجوه. همزة زبر أ، ثا يا ذر ثي. أثي. ميم دو زر من. أثيم. या मद्दा या साकिन से पहले जेर हैं, ये वाव मद्दा वाव साकिन से पहले पेश हैं। हमजा ज़बर अ, लाम या ज़िर ली। अली। मीम दो ज़िर में। अलीम। वक़फ़ की हालत में अलीम। बा ज़बर बा, صاد या ज़िर सी। बसी। را ألف دو زبرا. بصيرا. خا زبر خا، با يزيد بي. خبي. را ألف دو زبرا. خبيرا. را زبر را، حا يزير حي. رحي. قاف دو زرق. رحيق. इस काफ को मोटा पढ़ेंगे, इस तरह इस रा को मोटा पढ़ेंगे। जब रा पर जबर हो या पेश हो तो उस रा को मोटा पढ़ेंगे, और जब रा की नीचे जेर हो तो इस रा को बारीक पढ़ेंगे। लिहाजा आप यहां पर जबर है रा, राहीक। शीन जबर शा, हा या ज़िर ही। शही। दाल दो पेश दो। शहीद। आइन ज़बर आ, ज़ या ज़िर ज़ी। आज़ी। मीम दो ज़िर में। आज़ीम। क़ाफ ज़बर क़, रा या ज़िरी। क़री। बा अलिफ दो ज़बर बा। क़रीबा। देखिए, इस काफ को मोटा पढ़ेंगे और इस रा को बारीक पढ़ेंगे, क्योंकि यहां पर रा के नीचे जेर हैं। ऊपर वाले पर जबर था, उसको मोटा पढ़ा और इस रा को बारीक पढ़ेंगे। क़री री। क़रीबा। काफ जबर का, रा या ज़िरी। करी। मीम दो ज़िर में। करीम। इस रा को भी बारीक पढ़ेंगे क्योंकि रा के नीचे जेर हैं। करीम। मीम ज़बर मा, जीम या ज़िर जी। मजी। दाल दो पेश दो। मजीदो। मीम पेश मो, हा या ज़िर ही। मोही। ता दो पेश तो। मोहीतो। नून ज़बर न, आइन या ज़िरई। नई। मीम दो ज़िर में। नईम। या ज़बर या, ता या ज़िरती। मीम अलिफ दो ज़बर मा। यतीमा। या ज़बर या, सीन या ज़िर सी। रा अलिफ दो ज़बर रा। यसीरा। रा पेश रु, वाव या ज़बर वई। रुवई। दाल अलिफ दो ज़बर दा। रुवैदा। قاف पेश को, रा या ज़बर रई। शीन दो ज़िर शिन। क़ुरैश। आइन या ज़िर आई। शीन ज़बर शा। आईशा। ता दो ज़िर तिन। आईशतिन। मीम वाव ज़बर मौ, हमजा उल्टा पेश ऊ। मऊ ऊ। दाल ज़बर दा।
موؤودة تا دو پیشتون موؤودة ميم واو زبر مو ضاد واو پیش ضو موضوع देखिए ये वावेलीन है और ये वावे मद्दा है वाव साकिन से पहले पेश वावे मद्दा वाव साकिन से पहले जबर वावेलीन आइन जबर आ मौदूआ ता दो पेश तुम मौदूआतुं वक़फ़ की हालत में ता को हा पर बदल किया जाएगा मौदूआ मीम जबर मा वाव अलिफ जबर वा मवा जा याजीर जी मवाजी नून पेश नु मवाजीनु हा उल्टा पेश हु मवाजीनुहु या वाव जबर याव मीम जबर मा यौमा हमजा जीर ई यौमा ई ذال दो ज़िर दिन यौमइज़िन। आज की वीडियो में इतना काफ़ी है। अपना ख्याल करिए। अल्लाह हाफ़िज़।